मसीह यस्सु के बाबरकत जलाली और फ़तेहमंद नाम में आप सब की सलामती हो। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम जमा हुए हैं ताकि खुदावंद की अनॉइंटिंग यानी उसकी रूहानी ताकत और फजल अपनी ज़िंदगी में महसूस कर सकें। आज हम खुदावंद की हजूरी में अपने दिल, दिमाग और रूह को खुदावंद के हजूर खालिस करके उस मसा में बढ़ने जा रहे हैं। खुदावंद के कलाम में ज़बूर नवीस कहता है, तूने मेरे सर पर तेल मला है, मेरा प्याला लबरेज होता है। यह हमें याद दिलाता है कि खुदा का फजल हमारी ज़िंदगी में बढ़कर हमारे दिलो दिमाग को भर देता है। आइए सबसे पहले हम अपनी आंखों को बंद करें और अपने दिलों को खुदावंद की हजूरी में झुकाएं और खुदावंद की हजूरी में कहें, आए खुदावंद, हम तेरे हजूर आए हैं अपने दिल और दिमाग को खालिस करके, अपने गुनाहों को खुदावंद तेरे कदमों में रख के। आए खुदावंद, आज हमें इस काबिल कर कि हम तेरे मसा में बढ़ सकें। आए खुदावंद, हम तेरे हजूर शुक्रगुजार हैं कि तू हर दिन हमारे साथ रहता है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने हमारी ज़िंदगी को देखा, हमारी ज़रूरतों को जाना और अपनी ताकत और अपने फजल के ज़रिए से हमें मजबूत बनाया। ऐ रब, हम तुझे सजदा करते हैं, तुझे सब चीज़ों का खालिक और मालिक मानते हैं। अपनी रूह, दिल और जिस्म के साथ तेरे हजूर हाजिर होते हैं। ऐ खुदावंद, हम तेरे हजूर आकर तेरे रूहुल कुद्दस को अपनी ज़िंदगी में मांगते हैं। ऐ खुदावंद, हम आजी और ईमान के साथ तेरे हजूर आकर दुआ करते हैं कि आज हमें अपने रूहुल कुद्दस से भर। ऐ खुदावंद, जैसे तेरा पाक कलाम कहता है कि मैं आखिरी दिनों में हर फर्द व बशर पर अपने रूह में से डालूँगा। ऐ खुदावंद, आज हमें अपने रूहुल कुद्दस से भर, हमें अपने उस मसा से भर। हमारे दिलों को पाक और साफ़ कर, हमारे दिल को और जहन को रोशन कर और हमारी रूह को नई ताकत से मजबूत बना। ऐ खुदावंद, हम ये चाहते हैं कि तेरी अनॉइंटिंग हमारी ज़िंदगी में हर जगह ज़ाहिर हो, ताकि तेरे नाम की खिदमत कर सकें, दूसरों की मदद कर सकें और तेरी मोहब्बत के लिए ज़िंदा रहें। ऐ रब, हमें अपनी रूह के साथ भर दे ताकि खुदावंद हम तेरे हजूर में खुशी और सुकून महसूस कर सकें। ऐ खुदावंद, हमें अपने रूहुल कुद्दस के मसा से भर और हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा ताकि खुदावंद हम तेरी मोहब्बत में बढ़ सकें। ऐ खुदावंद, तेरा कलाम कहता है कि मसा के वसीला से हर एक जुआ, हर एक बंधन तोड़ा जाएगा। ऐ खुदावंद, आज वो मसा हमारी ज़िंदगियों में उंडेल, हमें अपने मसा से भर। हम जानते हैं खुदावंद कि तेरे मसा में बढ़ने का राज खुदावंद मुसलसल तेरी हजूरी में कायम रहना है। ऐ खुदावंद, हमें इस लायक बना कि हम मुसलसल तेरी हजूरी में, लगातार तेरी हजूरी में खुदावंद जुड़े रहें। ऐ खुदावंद, हम ये जानते हैं कि खुदावंद मसा में बढ़ना हमें खुदावंद हर एक बंधन से, हर एक शैतानी जुए से, हर एक दुख से आज़ाद करेगा। ऐ खुदावंद, हमें तौफीक दे कि हम अपनी दुआओं में लगातार रहें। ऐ खुदावंद, जब हम दुआ में झुकें तो खुदावंद एक दिन नहीं, खुदावंद सुबह नहीं, शाम नहीं, बल्कि मुसलसल लगातार तेरी हजूरी में दुआ में झुके रहें, क्योंकि खुदावंद मुसलसल दुआ में झुके रहना हमें मसा से भरता है। और ऐ खुदावंद, वही मसा हमारे तमाम बंधनों को तोड़ने की कुदरत रखता है। ऐ खुदावंद, हमें मुसलसल रोज़े रखने का फजल दे। ऐ खुदावंद, सिर्फ़ रोज़ों के आयाम में नहीं, सिर्फ़ आम दिन में नहीं, किसी मुश्किल परेशानी में नहीं, बल्कि लगातार हमें रोज़ों में रहने का फजल दे। हम रोज़ों को अपनी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बना लें ताकि खुदावंद हम लगातार इस अमल में, ऐ खुदावंद, तेरे हजूर में कायम रह सकें। ऐ खुदावंद, हमें बोने वाला बना और उसमें लगातार बना। ऐ खुदावंद, ऐसा ना हो कि हम एक हफ़्ते तेरे हजूर हदिये और शुक्रगुजारियाँ बोएं और दूसरे हफ्ते भूल जाएं।
اے خداوند ہمیں اس میں بھی لگاتار رہنا سکھا، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ کنٹینیوسلی تیری حضوری میں جڑے رہنا ہمیں مسا سے بھرتا ہے اے خداوند، اور ہم جانتے ہیں کہ مسا ہماری زندگیوں کے لیے کتنا ضروری ہے اے خداوند، کیونکہ ہماری زندگی میں جتنے بھی بندھن ہیں وہ مسا ہی کے وسیلے توڑے جائیں گے، کیونکہ خداوند جو بندھن ہمارے کام کاروبار پر ہے وہ مسا کے وسیلہ سے توڑا جائے گا، جو بندھن ہماری اولاد کے اوپر ہے وہ مسا ہی کے وسیلہ توڑے جائے گا، جو بندھن ہماری صحت کے اوپر ہے بیماریوں کی صورت میں وہ مسا کے وسیلہ سے ہی توڑا جائے گا۔ خداوند ہمیں یہ اے خداوند احساس دلا اور ہماری زندگیوں میں خداوند یہ فضل دے کہ خداوند ہم مسا کو قبول کرنے والے بن جائیں۔ اے خداوند جب ہم تیرے پاک کلام میں سے دیکھتے ہیں کہ ایک بیوہ عورت کا واقعہ دیکھتے ہیں خداوند، جو اس بے انصاف قاضی کے پاس لگاتار جاتی رہی، مسلسل جاتی رہی، اور اس بے انصاف قاضی نے تنگ آ کر اس کا انصاف کیا۔ اے خداوند اسی طرح ہم بھی لگاتار مسلسل تیری حضوری میں آتے رہیں۔ تو نے خود یسوع راجا جی کلام مقدس میں کہا کہ اس عورت کی طرح مسلسل خداوند کی حضوری میں جھکو۔ اے خداوند ہمیں بھی مسلسل لگاتار کنٹینیوسلی خداوند اپنی حضوری میں جھکنے کا فضل دے، تاکہ ہم ہر روز اپنی پریئر ریکویسٹ خداوند تیرے حضور رکھیں، اور اے خداوند تو ہماری دعاؤں کو سنتا ہے اور جواب دیتا ہے، اور تو ہمیں اس کا پھل بھی دیتا ہے خداوند۔ اے خداوند تیرا شکر ہو۔ اے خداوند ہم چاہتے ہیں کہ تیری انوائنٹنگ، تیرا مسا ہماری زندگی میں ہر جگہ ظاہر ہو، تاکہ ہم تیرے نام کی خدمت کر سکیں، دوسروں کی مدد کر سکیں، اور تیری محبت کے لیے زندہ رہیں۔ اے خداوند ہمیں دکھ اور غم میں مبتلا لوگوں کی مدد کرنے کی توفیق دے، ہمیں شفا دینے کی، دعا کرنے کی اور محبت بانٹنے کی طاقت دے۔ ہماری زندگی میں خداوند تیرا فضل اور تیری انوائنٹنگ اے خداوند دوسروں میں بانٹنے کا فضل دے۔ اے خداوند تیرا فضل ہماری زندگی میں رہے، تیرے پاک روح کی خوشبو ہماری زندگیوں میں، ہمارے ہر کام میں مہکے۔ اے خداوند ہم تیرے حضور شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو ہماری زندگیوں میں موجود ہے۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ ہم تیرے مزہ کے وسیلہ سے روز بروز مضبوط ہوتے جاتے ہیں، ہمارا دل اور ہماری روح تجھ میں سکون پاتی ہے۔ اے رب ہمیں ہر دن اپنی انوائنٹنگ میں بڑھنے کی توفیق دے۔ اے خداوند ہمارے ساتھ رہ اور ہماری مدد اور حفاظت کر۔ اے خداوند تیرا کلام مقدس جیسے کہتا ہے کہ جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا خدا جو آسمان پر ہے تمہیں روح القدس کیوں کر نہ دے گا۔ اے خداوند آج ہم تیری حضوری میں آ کر تیرے روح القدس کو مانگتے ہیں، اس مسا کو مانگتے ہیں خداوند، وہ مسا ہم پر نازل کر تاکہ ہم دوسروں کے لیے بھی دعا کرنے والے بنیں، دوسروں کے لیے بھی اے خداوند ہم دکھ میں، درد میں ان کے مددگار بن کر ابھریں۔ اے خداوند فضل کر ہماری زندگیوں پر۔ اے خداوند ہم سب کو توفیق دے کہ اے خداوند ہم مسا میں بڑھ سکیں، اور تیرے اے خداوند اس مسا کی بلیسنگ کو خداوند ہم لگاتار دعا کر کے، لگاتار روزوں میں ٹھہر کر، لگاتار اپنے ہدیے نذرانے تیری حضوری میں بو کر خداوند اس بلیسنگ کو پانے والے بن سکیں۔ ہم یہ دعا مسیح یسوع کے قادر اور جلالی نام میں مانگتے ہیں، آمین۔ اپنے دوستوں، اپنے رشتہ داروں اور اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ اس دعا کو ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس مسا کے راز کو جان سکیں اور اس سے مستفید ہو سکیں۔ دل کی خوشی اور سکون کو دوسروں کے ساتھ بانٹیں، آمین۔